अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है दानिश मकसूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉन न्यूज़ एडिटोरियल्स। आज है 3 नवंबर 2021 और आज हम डॉन का एडिटोरियल कर रहे हैं, वो है फॉल्टी अकाउंटेबिलिटी। अच्छा, अब फॉल्टी क्या होता है? फॉल्टी होता है कोई ऐसी चीज़ जो कि क्या है, कोई फंक्शन सही परफॉर्म ना कर रही हो, आप इसको डिफेक्टिव कह लें। और अकाउंटेबिलिटी होता है एहतसाब। तो बेसिकली इस बारे में बात कर रहे हैं कि जो एहतसाब है ना, वो ठीक नहीं हो रहा। अच्छा, अब थोड़ा सा बैकग्राउंड इसका मैं आपको दूँ एडिटोरियल कैसे कि जी हमारे पास जो इदारा है नैब, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो, ठीक है, तो उसको जब बनाया गया था हमारे पास ऑर्डिनेंस आया था, मेरे ख्याल में 1999 में आया था, चेक कर लीजिएगा, नैब ऑर्डिनेंस। तो उसका मकसद यही था कि जी मतलब अक्रॉस द बोर्ड जो है ना वो हर किसी को जिसने भी जुर्म किया उसको सज़ा दी जाए। लेकिन क्या है, हमने देखा मुख्तलिफ़ हुकूमतों में इसको एक टूल के तौर पे अपनाया गया कि जो आपके पॉलिटिकल राइवल थे उनके ख़िलाफ़ केसेस बनाए गए और उनको क्या है उनको बेसिकली आप कह लीजिए हरास करने की कोशिश की गई इस ऑर्डिनेंस को, ठीक है। तो बजाय इसके जो असल मकसद था वो पूरा नहीं हुआ। तो यहाँ पे भी इस हवाले से बात करें कि एक और अमेंडमेंट की गई है, क्योंकि पहले भी की जाती रही है अमेंडमेंट। तो एक और जो अमेंडमेंट की है उस हवाले से यहाँ पे एतराज़ किया गया इस शोरे में कि भाई उसके बाद जो है ना इसकी अफादियत बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो उन्होंने कहा इससे बेहतर है कि आप इसको ख़त्म ही कर दें। तो उन्होंने कहा उससे जो है ना बेहतरी हो जाएगी, बजाय इसके कि अगर आपने इस तरह का इदारा चलाना है और इस तरह की अमेंडमेंट लेके आनी है, ठीक है। अच्छा, अब इसको हम देखते हैं कि क्या तनकीद की गई है, जो अमेंडमेंट आई है इसमें हमारे पास नैब ऑर्डिनेंस में। अभी कह रहे हैं कि जी the government has once again amended the NAB ordinance it had issued earlier in the month and further diluted the efficacy of this controversial accountability organization। ठीक है। अच्छा, अब ये कह रहे हैं कि जी गवर्नमेंट ने क्या किया है, द गवर्नमेंट हैज़ वंस अगेन, देखिए गवर्नमेंट ने एक मरतबा फिर क्या किया है, अमेंडेड द नैब ऑर्डिनेंस। इसने क्या किया, अमेंड कर दिया। अमेंड होता है तरमीम लाना, उसने तरमीम कर दी है इस नैब ऑर्डिनेंस में। जो क्या है, इट हैड इशूड अर्लियर इन द मंथ, जो इसने इशू की थी महीने के शुरू में, उसने उसी में क्या है एक मरतबा फिर उसमें तरमीम कर दी है। एंड फर्दर डाइल्यूटेड, डाइल्यूटेड होता है किसी चीज़ के अफादियत को कम करना। तो उसने कहा कम कर दिया किस चीज़ को, एफिकेसी ऑफ दिस कंट्रोवर्शियल अकाउंटेबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन। ये जो एफिकेसी थी, आप इसको कह लें कि इफेक्टिवनेस थी इस कंट्रोवर्शियल मतनाज़ा अकाउंटेबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ये एहतसाब करने वाली ऑर्गेनाइजेशन थी, उसकी अफादियत को उसने क्या है मज़ीद कम कर दिया है। जो गवर्नमेंट ने एक मरतबा फिर, एक तो बिल्कुल महीने के शुरू में अमेंडमेंट लेके आए, उसमें मज़ीद अमेंडमेंट करके उसकी जो इफेक्टिवनेस थी उसको बिल्कुल ख़त्म कर दिया है, ठीक है। और उसमें जो अमेंडमेंट लेके आए उसमें कह रहे हैं कि जी वन अमेंडमेंट इन पर्टिकुलर, ख़ास तौर पे एक अमेंडमेंट, एक तरमीम, इफ़ अलाउड टू स्टैंड, अगर इसको क्या है बरकरार रखा गया, विल गो द फारदेस्ट इन मेकिंग नैब अ टूथलेस बॉडी। तो वो क्या करेगी, विल गो द फारदेस्ट, यानी कि ये वजह बनेगी किस क्या करने में कि नैब को एक टूथलेस बॉडी, टूथलेस होता है पावरलेस, जिसकी कोई क्या है हैसियत ना हो, बिल्कुल भी आप कह लें कि ना जिसका होना ना होना बराबर हो, तो उसको ये बना देगा नैब को क्या चीज़, एक टूथलेस बॉडी। This latest change in the ordinance has taken away the power of removing the NAB chairman from the Supreme Judicial Council and given it to the President। अभी क्या बता रहे हैं कि लेटेस्ट चेंज है क्या, अमेंडमेंट के बारे में कहा गया है कि जी ऐसा होना चाहिए। उसमें क्या है कि उन्होंने पावर ले ली हैं नैब चेयरमैन के हटाने को, किससे, फ्रॉम द सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, SJC, क्यों पहले ये पावर उसके पास थी, लेकिन अब इस अमेंडमेंट ने कहा गया है कि भाई अब ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इख्तियार नहीं होगा, बल्कि अब ये पावर किसे दे दी है, एंड गिवन इट टू द प्रेसिडेंट, और उसको प्रेसिडेंट को दे दी है, ठीक है। इस अमेंडमेंट में ये किया गया है। अच्छा, अब इसमें ख़राबी क्या है प्रेसिडेंट को देने से, कह रहे सिंस द प्रेसिडेंट एक्ट्स ऑन द एडवाइस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने कहा क्योंकि प्रेसिडेंट जो है वो एक्ट करता है किसके एडवाइस पे, इस पे प्राइम मिनिस्टर के। इट कैन बी रिड्यूस्ड, तो इससे ये अखज़ किया जा सकता है that the chairman of NAB will now serve for all practical purposes at the pleasure of the latter। तो इससे ये अखज़ किया जा सकता है कि जो चेयरमैन ऑफ NAB हैं वो क्या है, will now serve for all practices, कि वो दर हकीकत किसके इमा पे काम करेगा, एट द प्लेयर ऑफ द लेटर, यानी कि प्राइम मिनिस्टर के, ठीक है। क्योंकि देखें ये जब नैब ऑर्डिनेंस आया था उसका यही था कि जी एक गैर जानिबदार इदारा होना चाहिए, लेकिन अगर आप कहते हो कि भाई ये इख्तियार जो है वो किसके पास आ जाएगा, प्रेसिडेंट के पास, और प्रेसिडेंट जो है वो किसकी एडवाइस पे काम करता है, प्राइम मिनिस्टर के, तो ये क्या है एक तरह का कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ जाएगा।
According to reports, many members of the cabinet were opposed to this change, sensing that it will kill the purpose of NAB as an accountability body, but the other view prevailed and the amendment was included in the latest ordinance. اچھا وہی بات کر رہے ہیں کہ جی رپورٹس کے مطابق جو کئی ممبرس تھے کیبنٹ کے وہ کیا تھے وہ کیا تھے ور اپوزڈ، یعنی اس کی انہوں نے مطلب مخالفت کی تھی اس چینج کی، اور سینسنگ دیٹ اٹ وڈ کل دا پرپز آف نیب، کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ ایسا کرنے سے کیا ہو جائے گا، جو پرپز ہے، جو مقصد تھا نیب کا ایک اکاؤنٹیبلٹی باڈی کے طور پہ، وہ کیا ہے وہ ختم ہو جائے گا. بٹ ادر ویو پریویل، لیکن دوسرا ویو پریویل کیا کہ جنہوں نے کہا تھا کہ نہیں بھئی آپ کیا ہے یہ ترمیم لے کے آؤ، اینڈ امینڈمنٹ واز انکلوڈیڈ ان دا لیٹسٹ آرڈیننس، اور جو امینڈمنٹ تھی وہ ترمیم تھی اس کو شامل کر لیا گیا کہاں پہ، لیٹسٹ آرڈیننس میں. ٹھیک ہے، اچھا آگے چلیں. اب کہہ رہے ہیں کہ جی دس میکس اے موکری آف این آلریڈی کمپرومائزڈ آرگنائزیشن. انہوں نے کہا کہ بالکل ایک مذاق بنا دیتی ہے یہ، پہلے ہی کمپرومائزڈ آرگنائزیشن ہے، کیونکہ پہلے اس کو بہت سا تنقید کا سامنا ہے اس نیب اس کے آرگنائزیشن کو. تو انہوں نے کہا اس کو یہ امینڈمنٹ لے کے آئے، اس نے کیا بنا دیا، بالکل ایک مذاق بنا دیا ہے. ایور سنس نیب واز اسٹیبلشڈ بائی ملٹری رولر، انہوں نے کہا جب سے یہ بنائی گئی تھی نیب اور جسے کیا اسٹیبلش کیا گیا تھا، تشکیل دیا گیا تھا کس کی جانب سے، ملٹری رولر کی جانب سے. اٹ ہیز بین یوزڈ اینڈ ابیوزڈ بائی ایوری ایڈمنسٹریشن ٹو ہاؤنڈ اٹس اوپوننٹس وائل ٹرننگ اے بلائنڈ آئی ٹو دا misdeeds of those associated with the government. انہوں نے کہا جب سے یہ ملٹری رولر کی جانب سے اسے اسٹیبلش کیا گیا تھا، اس کو استعمال کیا گیا، اس کو ابیوز کیا گیا ہر انتظامیہ کی جانب سے، ایڈمنسٹریشن کی جانب سے، کیا کرنے کے لیے، ٹو ہاؤنڈ اٹس اوپوننٹس. اچھا ہاؤنڈ کیا ہوتا ہے؟ ہاؤنڈ ہمارے پاس ایک بریڈ ہوتی ہے ڈاگ کی، وہ کیا ہے، ہنٹنگ کے لیے استعمال ہوتی ہے، شکار کے لیے. اور فگریٹیولی یہاں پہ اس طرح استعمال ہوا ہے کہ ہر ایڈمنسٹریشن انتظامیہ کی جانب سے استعمال کیا جاتا تھا ہاؤنڈ کرنے کے لیے، ایک طریقے سے آپ کہہ لیں پرسیکیوٹ کرنے کے لیے، ہراس کرنے کے لیے اس کے جو اوپوننٹس تھے، جو اس کے مخالفین ہوتے تھے. وائل ٹرننگ اے بلائنڈ آئی ٹو دا misdeeds آف دوز ایسوسیٹڈ ود دا گورنمنٹ. جبکہ کیا ہے ٹرننگ اے بلائنڈ آئی کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ بالکل ایسے نوٹس ہی نہ لو نا دوسروں کو. تو ٹرننگ اے بلائنڈ آئی کس کی جانب، ٹو دا misdeeds آف دوز، ان لوگوں کی غلط کاموں کی طرف، ایسوسیٹڈ ود دا گورنمنٹ، جو گورنمنٹ سے زیادہ ایسوسیٹڈ ہوتے تھے اس کی جانب تو بالکل دھیان نہیں دیتے تھے. اور کرتے کیا تھے، اس ادارے کے ذریعے یہ ابیوز کرتے تھے، ایڈمنسٹریشن ابیوز کرتی تھی کیا کرنے کے لیے، پرسیکیوٹ کرنے کے لیے اپنے مخالفین کو. ٹھیک ہے، اچھا اب آگے کہہ رہے ہیں کہ جی over the years NAB has continued to display acute partisanship. انہوں نے کہا سالوں میں over the years مطلب کئی سالوں میں محیط جو ہے، نیب ہیز کنٹینیوڈ ٹو ڈسپلے ایکیوٹ پارٹیزنشپ. پارٹیزنشپ کیا ہوتا ہے کہ جب آپ جو ہو باعث دکھاتے ہو، تعصب دکھاتے ہو، ون سائڈڈنس دکھاتے ہو. ٹھیک ہے، آپ اور اس میں ہم اور کیا کہہ سکتے ہیں، فیوریٹزم دکھاتے ہو، اس کا ایک اور سنونیم ہو جائے گا ڈسکریمنیشن دکھاتے ہو. کیا کرنے میں، اچھا انہوں نے کہا یہ اس نے جاری رکھا ہے دکھانا، ایک پارٹیزنشپ دکھانا، کہ داری ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے کہ بھئی آپ جو ہے حکومت کے لوگوں کو چھوڑ دیتے ہو، اور وہ لوگ جو حکومت کے مخالف ہوتے ہیں ان پہ کیا ہے آپ کیسز بناتے ہو، ان کو ہراس کرتے ہو، ان کو پرسیکیوٹ کرتے ہو. تو انہوں نے کہا نیب نے بھی جاری رکھا ہے دکھانا یہ پارٹیزنشپ دکھانا، شوری پروفیشنلزم دکھانا، اور کیا ہے فلاڈ اپروچ، ایک آپ کہہ لیں ایسی اپروچ جو کہ ٹھیک نہیں ہے، کس طرف، ٹورڈز دا کانسیپٹ آف اکاؤنٹیبلٹی، کہ اکاؤنٹیبلٹی یہ ہونی چاہیے اکراس دا بورڈ ہو. ہمیں یہ نہ لگے کہ بھئی آپ کیا ہے چن کے لوگوں کا انتخاب کر رہے ہو، وہ لوگ جو آپ کی مخالفت کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا یہ ساری چیزیں جو ہے نا نیب نے جاری رکھا ہے دکھانا، کہ فیوریٹزم دکھانا اور ڈسکریمنیشن دکھانا، اور کیا ہے ہمیں یہ فلاڈ اپروچ نظر آتی ہے، یہ جو کانسیپٹ آف اکاؤنٹیبلٹی ہے، احتساب کا عمل، اس کی جانب. ٹھیک ہے، آگے چلیں. اچھا اب کہہ رہے ہیں کہ جی امنگ دا لائٹنی آف ویکنیسز، ان کا جو کئی زیادہ جو ہے نا لسٹ، اگر ہم بات کریں ویکنیسز کی، کمزوریوں کی، تو اس نے نیب نے کیا کیا ہے، اٹ ہیز ڈسپلیڈ اوور دا ایئرز، جو ہم اس نے دکھائی ہیں کئی عرصوں پہ، سالوں پہ محیط، جو اس نے کئی ویکنیسز دکھائی ہیں ریپیٹیٹیولی. اس میں کیا ہے، none has had a more damaging impact on the society than the loss of confidence in the process of accountability. تو اس میں نے کہا کوئی بھی none has had a more damaging impact on society، تو انہوں نے کہا کسی نے بھی اس پہ جو ہے نا اس سے زیادہ ڈیمیجنگ امپیکٹ نہیں ڈالا سوسائٹی پہ، کس چیز پہ، دین دا لاس آف کانفیڈنس، کہ جب اعتماد جو ہے وہ ختم ہو جائے ان دا پروسیس آف اکاؤنٹیبلٹی. کیونکہ دیکھیں عوام کا جب اعتماد ہی ختم ہو جائے گا، یہ جو پورا عمل ہے اکاؤنٹیبلٹی کا، احتساب کا، تو اس سے زیادہ کوئی اور چیز کیا ہے، ڈیمیجنگ امپیکٹ نہیں ہو سکتا. It was NAB's primary responsibility to win over the trust of citizens by proving that it was indeed blind to political partisanship. انہوں نے کہا یہ کیا ہے، نیب کی پرائمری رسپانسبلٹی تھی، بنیادی ذمہ داری تھی کہ وہ کیا ہے ٹرسٹ حاصل کرے، اعتماد حاصل کرے شہریوں کا، بائی پروونگ، یہ
प्रूव करते हुए, साबित करते हुए डेट इट वॉज इंडीड ब्लाइंड टू पोलिटिकल पार्टिजनशिप, कि ये ब्लाइंड है किस तरफ, पोलिटिकल पार्टिजनशिप, कि ये नहीं है कि आप देखो कि ये बंदा जो है सियासी बंदा गवर्नमेंट का है तो आप उसको छोड़ दो, तो और मुखालिफ है तो उसको पकड़ लो। तो ये मतलब है इसका कि उसको ये साबित करना था कि वो क्या है, ब्लाइंड टू पोलिटिकल पार्टिजनशिप, के यानी कि वो अक्रॉस द बोर्ड जो है ना वो क्या करे, एहतसाब करे। Had it succeeded in building such a relationship of trust and confidence, उन्होंने कहा अगर ये कामयाब हो जाता इस तरह का रिलेशनशिप और ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस कायम करने में विद द पब्लिक के साथ एट लार्ज, ठीक है, इट्स मैनी अदर ऑपरेशनल फॉल्स एंड मिस्टेक्स कुड हैव बीन ओवरलुक्ड। तो उन्होंने कहा क्योंकि ज़ाहिर है देखें मिस्टेक्स और गलतियाँ हर कोई करता है, तो उन्होंने कहा अगर सिर्फ वो यही जो है ना ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस कायम करने में कामयाब हो जाता आम आवाम के साथ, तो इसके दूसरे ऑपरेशनल फॉल्ट्स और मिस्टेक्स हैं उनको क्या है ओवरलुक किया जा सकता था, उनको क्या है नज़रअंदाज किया जा सकता था, ठीक है। अच्छा, लेकिन क्या कह रहे हैं, अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से फॉर नैब के लिए एंड मोर सो फॉर पाकिस्तान और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के लिए, द ऑर्गेनाइजेशन हैज़ मेड अ फास्ट आउट ऑफ अकाउंटेबिलिटी एंड इज टुडे सीन एज एन एग्जांपल ऑफ हाउ दिस प्रोसेस कैन बी यूज्ड फॉर विच हंटिंग। लेकिन ये ऑर्गेनाइजेशन है इसने क्या किया है, मेरा फास्ट क्या होता है, बिल्कुल एक तमाशा बना दिया, मजाक बना दिया किस चीज़ पे, ऑफ अकाउंटेबिलिटी के नाम पे, एहतसाब के नाम पे, एंड इज़ टुडे सीन, और इसको देखा जाता है एज एन एग्जाम्पल ऑफ, एक मिसाल के तौर पर हाउ दिस प्रोसेस कैन बी यूज्ड फॉर विच हंटिंग। विच हंटिंग क्या होता है, विच हंटिंग आप ये कह लें कि जी जब आप ख़ासतौर पर यूज़ होता है कि जब आप क्या है अपने पॉलिटिकल ओपोनेंट्स के हरासमेंट के लिए कुछ यूज़ करते हो ना, तो उस चीज़ को हम विच हंटिंग कहते हैं। तो उन्होंने कहा इस प्रोसेस को भी, सारे अमल को भी देखा जाता है, कैन बी यूज फॉर विच हंटिंग, ठीक है। तो इसको कैसे देखा जाता है कि भाई आप इसको इस्तेमाल कर रहे हो अपने सियासी मुखालफिन को हरास करने के लिए। नाउ दैट नैब लॉ इज़ अंडरगोइंग मल्टीपल म्यूटेशंस। उन्होंने कहा अब ये नैब जो है ना लॉ वो क्या है, उसमें मुतादिद क्या है चेंजेस आ रहे हैं। द ऑर्गेनाइजेशन इज क्रिपल इवन फर्दर। तो ऑर्गेनाइजेशन जो है ना क्रिपल होता है अपाज होना, तो क्रिपल यहाँ पे एक कह रहे हैं कि बिल्कुल सिवियरली डैमेज, मज़ीद ज़्यादा जो है ना वो डैमेज हो गया है, विच हैज़ नेचुरली लेड टू ग्रेटर लॉस ऑफ कॉन्फिडेंस। और यकीनन इसका नतीजा निकला है कि लोगों का जो कॉन्फिडेंस है, एतमाद है, वो इसमें क्या है मतलब विच हैज़ नेचुरली लेड टू ग्रेटर लॉस ऑफ कॉन्फिडेंस, के ज़ाहिर है इसका जो नतीजा ये निकला है कि हमें कमी देखने को मिली है कॉन्फिडेंस में, इन इट्स एबिलिटी टू होल्ड द करप्ट टू अकाउंट, कि इसकी एबिलिटी है, ये ताकत है कि वो होल्ड द करप्ट टू अकाउंट, कि अगर करप्ट है उसको क्या है कटारे में लाया जा सके, तो ज़ाहिर है उसकी जो कॉन्फिडेंस है उसमें क्या है कमी हमें देखने को मिली है। क्योंकि ज़ाहिर है जब आप इतनी अमेंडमेंट्स लेके आ जाओगे और उसके बिल्कुल जो है पावरलेस कर दोगे, तो फिर वो जो करप्ट हैं उनका क्या है एहतसाब नहीं कर सकेगा, ठीक है। अच्छा, अब कह रहे हैं कि जी the PTI government has contributed to the debasing of NAB by blatantly using it against its opponents and now ensuring that its chairman remains beholden to the Prime Minister. उनका PTI गवर्नमेंट ने क्या किया है, has contributed, वो भी वजह बनी है इसको क्या करने की, डिबेस करने की। डिबेस होते हैं जब किसी चीज़ की अफादियत कम करते हो। किस चीज़ की अफादियत कम हुई है यहाँ पे, नैब की। किस तरह की है इन्होंने ये सारा काम, बाय ब्लेटेंटली यूजिंग इट, बिल्कुल इसको इस्तेमाल किया है अपने ओपोनेंट्स के अगेंस्ट, उनके ख़िलाफ़, एंड नाउ इंश्योरिंग, और अब यकीन बनाते हुए दैट दिस चेयरमैन रिमेंस बेहोल्डन टू द, इसमें आप कह लें कि जी दैट चेयरमैन रिमेंस बेहोल्डन टू द प्राइम मिनिस्टर, कि इसके जो चेयरमैन हैं वो क्या रहें, बेहोल्डन रहें, ड्यूटी बाउंड रहें, ग्रेटफुल रहें, थैंकफुल रहें, किसे, टू द प्राइम मिनिस्टर के, ठीक है। तो उसका वो मकसद ही ख़त्म हो गया कि जी आपने तो साफ करना है। जब आप डायरेक्ट आप कह दोगे जी ये सारा इख्तियार है ना वो प्रेसिडेंट के पास आ गया है, इसे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जगह, और वो जो प्रेसिडेंट है वो किसके, प्राइम मिनिस्टर के एडवाइस पे काम करता है, तो ये सारा कॉन्सेप्ट था वही जो है ना वो क्या है बिल्कुल वही आप कह लें कि अब उसका कोई फ़ायदा नहीं रहा, जो असल मकसद था वो ख़त्म हो गया, ठीक है। आगे चलें। दी ऑपोजिशन has categorically rejected these amendments to the NAB ordinance. उनका opposition ने categorically मुकम्मल तौर पर reject कर दिए, रद्द कर दिए हैं ये amendments जो NAB ordinance में है, and is expected to show resistance to it in every way possible. और ये भी expect किया जा रहा है कि वो resistance दिखाएंगे। resistance होता है कि जब आप कोई चीज़ accept नहीं करते हो और क्या कि चीज़ें कंप्लाई नहीं करते, तो देखा हमें ये भी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो रेजिस्टेंस दिखाएंगे हर मुमकिन तरीके से, ठीक है। अच्छा, अब ये कह रहे हैं कि जी लास्ट पैरा हमारे पास आ गया है,
اٹ از فیئرلی آبویس، ان کا یہ جو ہے نا وہ آبویس ہے، یقینی ہے دیٹ دا سچویشن از گریم، سچویشن ہے وہ گریم ہے. گریم کا ایک بڑی تاریخ ہے، ہمیں کوئی پراسپیکٹ اچھے ہے نا نظر نہیں آ رہے. گیون اٹس کرمبلنگ کریڈیبلٹی، ان کا دیکھتے ہوئے اس کی گرتی ہوئی کیا ہے ساکھ ہے، پلنجنگ ریپوٹیشن ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی گرتی ہوئی ریپوٹیشن ہے، اور کیا ہے اینڈ انٹینسیفائنگ کنٹروورسی، اور یہ بہت زیادہ بڑھتی ہوئی کنٹروورسی ہے کس حوالے سے، سراؤنڈنگ اٹس ورکنگ، کہ جس طرح یہ کام کرتے ہیں اور صرف جو ہے اس کی کوشش ہوتی ہے کہ جی ہم جو ہے حکومت مخالف لوگوں پہ ہی جو ہے نا وہ احتساب کریں. تو اس حوالے سے کیا ہے، نیب ہیز بیکم فار آل پریکٹیکل پرپزز این آرگنائزیشن دیٹ از سرونگ نو یوزفل پرپز. تو انہوں نے کہا یہ ان ساری وجوہات کی وجہ سے نا کہ اس کی کرمبلنگ کریڈیبلٹی ہے، پلنجنگ ریپوٹیشن ہے اور انٹینسیفائنگ کنٹروورسی ہے اس کی ورکنگ سے متعلق، تو نیب جو ہے وہ کیا بن گئی ہے، در حقیقت ایک ایسی آرگنائزیشن بن گئی ہے دیٹ از سرونگ نو یوزفل پرپز، جو کوئی بھی ایک یوزفل پرپز جو ہے پورا نہیں کر رہی، ادر دین کریٹنگ نیڈلیس پرابلمس فار آل، سوائے اس کے کہ یہ مزید جو ہے نا پرابلمز کریٹ کر رہا ہے جو کہ نیڈلیس ہیں، جن کی کیا ہے ضرورت نہیں ہے. اچھا ہے کہہ رہے جی اٹ از دیئر فور این اپرچون ٹائم، ان کا لہٰذا یہ کیا ہے اپرچون ٹائم ہے، یعنی موضوع وقت ہے کس کے لیے، فار نیب ٹو بی ڈسبینڈڈ، کہ نیب کو یہ ختم کر دیا جائے. اٹس ڈیمائز وڈ اسٹرینتھن دا رول آف لا ان پاکستان، اس کا ڈیمائز ہے جب اس کا ختم ہونا یہ ہے کہ وڈ اسٹرینتھن، وہ مضبوطی دے گا کسے، رول آف لا ان پاکستان کو، اس کو مزید بہتری دے گا، کیونکہ نے کہا کہ یہ سارا آرڈیننس آیا تھا، جو ادارہ تھا وہ تو اس لیے تھا کہ جی پراپر ورک کرے گا، احتساب کرے گا لوگوں کو، کرپٹ لوگوں کو جو ہے نا وہ احتساب کے کٹہرے میں لے کے آئے گا. لیکن انہوں نے کہا جو جس طرح امینڈمنٹ لائی ہے اور جس طرح اس باڈی کو ایک پاور لیس باڈی کے طور پہ بنا دیا گیا، تو انہوں نے کہا اس کا بہتر ہے، یہ موضوع وقت ہے کہ آپ نے آپ کو بینڈ کر دیں، اس کو ختم کر دیں، اور اس کو یہ ڈیمائز ہے وہ کیا ہے مضبوطی دے گا رول آف لا کا، کہاں پہ، پاکستان پہ. ٹھیک ہے، تو یہ آج کا ایڈیٹوریل تھا فالٹی اکاؤنٹیبلٹی 3 نومبر 2021 کا. اپنی فیڈ بیک جو ہے وہ ضرور دے دیجیے گا، اور میرا یوٹیوب کا چینل ڈان نیوز ایڈیٹوریل ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.